बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं तारिक चौधरी, आपका मेज़बान। आज है 8 जून, सोमवार का दिन, और आज हमें बात करना है पाकिस्तान पे नाज़िल होने वाले एक अजाब के हवाले से, जो कोरोना से पहले से ही मुतासिर पाकिस्तानी कौम पर एक तबाहकुन अंदाज में हमलावर है। इससे पहले कि हम इस हमलावर लश्कर की बात करें, आपसे गुजारिश है कि आप YouTube पे तारिक चौधरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो बातें मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं वो बर वक्त आप तक पहुंचती जाएं, और बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिएगा। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, अगर पसंद आए तो दोस्तों से शेयर कीजिएगा, और अपनी आरा और कमेंट से जरूर आगाह करते रहिएगा। तो चलते हैं आप उस अहम तरीन खतरे की तरफ, हमले की तरफ, लश्कर की बात की तरफ, जिसने पाकिस्तान में अपने पंजे गाड़ दिए हैं। और वो लश्कर है टिड्डी दल, जिससे पाकिस्तान के 60 से ज्यादा अजला मुतासर हो चुके, सैकड़ों अरब के नुकसान का खदशा है, और पाकिस्तान का एक वसी इलाका उसके मारामारी का शिकार है। पाकिस्तान में 3 लाख मुरब्बा किलोमीटर यानी तकरीबन 37% रकबा टिड्डी दल का शिकार हो सकता था। यह बात उस रिपोर्ट में कही गई है जो पंजाब गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में पेश की है, और कहा गया है कि अगर हुकूमत इसके तदारक और सदेबाब की काफिया ना करती तो 37% रकबा उस हमले का बुरी तरह से शिकार हो सकता था। गुज़श्ता 30 सालों से खित्ते के मुल्कों में टिड्डी दल के हमले जारी हैं, लेकिन टिड्डी दल की नई लहर 1993 के बाद से शदीद तरीन हमला की सूरत में नजर आई है, जिसकी वजह से ज़राअत के हवाले से अगर सिर्फ गंदम, चने और आलू की बात करें तो इनका 15% नुकसान होने की सूरत में 205 अरब रुपए का नुकसान हो सकता है। और अगर टिड्डी दल इन 3 फसलों को 25% नुकसान पहुंचाए तो रबी की फसल के लिए 353 अरब रुपए और खरीफ की फसल के लिए 464 अरब रुपए का नुकसान पाकिस्तान को बर्दाश्त करना पड़ सकता है। टिड्डी दल के हमले के खतरे के पेश नजर पहले से ही पाकिस्तान में नेशनल इमरजेंसी का ऐलान किया जा चुका है, जबकि बरादर मुल्क चीन 50 ड्रोन्स मुहैया कर चुका है। कीड़े मार अद्वियात की फराहमी और फनी ताउन भी चीन की तरफ से मुहैया किया जा रहा है। हुकूमत पाकिस्तान हमसाया ममालिक के साथ भी टिड्डी दल के खात्मे के लिए राब्ते में है, जिसके लिए फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन FAO के हफ्तावार इजलास तसलकुल के साथ हो रहे हैं। टिड्डी दल कई किलोमीटर में मुहित खेतों को दफादन अपनी लपेट में ले लेता है। इसकी आमद आंधी की तरह होती है। किसान की आंखों के सामने उसकी फसलों का सफाया कर देता है, और किसान
سوائے بے بسی کے ساتھ ہاتھ ملنے کی کچھ بھی نہیں کر پاتا۔ پاکستان کے 60 سے زائد اضلاع ٹڈی دل کے یورش سے بری طرح متاثر ہیں۔ صرف جنوبی پنجاب میں 2,500 ایکڑ پر پھیلی ہوئی کپاس کی فصل تباہ ہو چکی ہے۔ ٹڈی دل پاکستان میں تباہی پھیلانے کے بعد بھارت پہنچ چکا، جبکہ آنے والے دنوں میں ٹڈی دل کے حملوں میں اور بھی شدت کا امکان ہے۔ اگر اب بھی اس تباہ کن مخلوق کا سدباب نہ کیا گیا تو خریف کی فصل یعنی گنا، چاول، مکئی اور کپاس کی تباہی ملک بھر میں خوراک کا شدید بحران پیدا کرنے کا باعث بن سکتی ہے۔ پاکستان میں ٹڈی دل عرب اور افریقی صحراؤں سے ایران کے ذریعے سے داخل ہوا ہے۔ UNO کے خوراک کے ادارے کے مطابق ٹڈی دل 1 گھنٹے میں 160 کلومیٹر فاصلہ طے کرتا ہے اور راستے میں آنے والے ہر کھیت کا صفایا کرتا جاتا ہے۔ نہ صرف فصلوں کا صفایا ہوتا ہے بلکہ فصل اجاڑنے کے بعد سے ٹڈیاں وہیں انڈے بھی دے کر جاتی ہیں اور اگلی فصل کی آمد سے قبل ہی ان انڈوں سے نکلتا ہوا ایک جوان لشکر سامنے موجود ہوتا ہے۔ جنوری تا جون اس کی افزائش کا موسم ہوتا ہے۔ میدانی علاقوں میں برسات کا موسم اس کا پسندیدہ موسم میں افزائش ہے۔ UNO کی فوڈ اینڈ ایگریکلچرل آرگنائزیشن FAO نے پاکستان کو خبردار کیا ہے کہ پاکستان میں زمین کے 38% رقبے پر صحرائی ٹڈی دل کی افزائش جاری ہے۔ اگر بر وقت کیڑے مار اسپرے نہ کیا گیا تو پورا ملک ٹڈی دل کی جولان گاہ بن سکتا ہے۔ ایک اوسط درجے کا ٹڈی دل اتنی فصلیں تباہ کر سکتا ہے جو 2,500 افراد کے لیے سال بھر کے لیے خوراک پیدا کر سکتی ہے۔ زرعی ماہرین کہتے ہیں کہ روس ٹڈی دل کا بہت زیادہ شکار ہوتا رہا ہے۔ روس میں مختلف تجربات کے بعد سائنسدانوں نے الٹرا برائٹ LED ریز ٹیکنالوجی کی مدد سے ٹڈیوں کے دماغ معاف کر کے انہیں پکڑا اور پانی میں انہیں مچھلیوں کی خوراک بنا دیا، اور یہی الٹرا برائٹ LED ریز ٹیکنالوجی پاکستان میں بھی استعمال کی جانا چاہیے۔ ٹڈی دل اب بھارت جا چکا۔ بھارت سے واپسی کی صورت میں جو وہ تھر کی طرف سے واپس آئے گا، پاکستان کو شدید خطرہ ہو سکتا ہے، جس کے لیے پیشگی منصوبہ بندی لازم ہے۔ ٹڈی دل کا خاتمہ صحرائی علاقوں میں بڑے مؤثر انداز میں کیا جا سکتا ہے۔ ٹڈی دل کی افزائش کو روکنے کے لیے پاکستان کی وفاقی حکومت، فوج اور متعلقہ صوبائی حکومتیں باہم مل کر اس کے سدباب کی بھرپور کوششیں کر رہے ہیں۔ ٹڈی دل کے خاتمہ کے لیے بلوچستان میں انتہائی مؤثر اقدامات کی ضرورت اب بھی ہے، کیونکہ ٹڈی دل ایران کے راستے بلوچستان میں ہی داخل ہوتی ہے۔ اس کے خاتمہ کے لیے تھر اور روحی چولستان کے علاقوں پر توجہ مرکوز کرنے کی شدید ضرورت ہے۔ تھر سے ٹڈی دل بھارت داخل ہوتی ہے اور بھارت کے تھر کے علاقوں میں اس کی واپسی شدید خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ 1 کروڑ کا ٹڈی دل 24 گھنٹے میں تقریباً 20 لاکھ ٹن خوراک کھا جاتا ہے۔ سندھ میں ٹڈی دل کا حالیہ حملہ 42 سال بعد اتنی شدت کے ساتھ ہوا ہے، جس میں تازہ کاشت ہونے والی گندم
सब्जियां, तेल वाले बीज और दीगर फसलें बड़ी हद तक तबाह हो चुकी हैं। महकमा तहफ़्फ़ुज़ जंगली हयात का कहना है कि फसलों पर जहरीले स्प्रे ने परिंदों की बहुत सी नस्लें खत्म कर दी हैं, जो टिड्डियों और किसान दुश्मन कीड़ों का शिकार किया करते थे। परिंदों की अमवात से कुदरत का, टिड्डी दल का इंसदादी सिस्टम बहुत बुरी तरह मुतासर हुआ है और इस तरह से अब टिड्डियों को फसलों में आने वाला और उन्हें फसलों में ही खा जाने वाला परिंदों का गौल और उनकी सारी नस्लें हमारे अपने ही जहरीले स्प्रे जो हम बार बार करते रहते हैं उसकी वजह से वो सारी नस्लें खत्म हो चुकी और वो जो कुदरती एक सिस्टम था टिड्डियों को खत्म करने का, इस तरह से वो भी खत्म हो चुका और हमारे लिए अब ये बहुत मुहीब खतरा हमारे सरों पे है कि अपनी फसलों को कैसे बचाया जाए और टिड्डी दल का खात्मा कैसे जल्द अज जल्द किया जाए, ताकि पाकिस्तानी अवाम जो पहले से ही कोरोना के एक बहुत बड़े हमले का शिकार हैं, वो टिड्डी दल के एक मुहीब खतरे से बच पाएं।